वो तलवार है, सिपाही को दोगे तो तुम्हारी हिफाजत करेगा, किसी जालिम को दोगे तो तुम्हारी तलवार से तुम्हारी गर्दनें काटी जाएंगी। हमने बार बार ये तलवार कांग्रेस को दी है और हर बार मेरी तलवार से मेरी गर्दन काटी गई है। वक्त कम है, मैं बता दूं अजीजों, नौजवानों, ताजा नौजवानों, तारीख के उन औराक से जिससे आपको वाकिफ होना जरूरी है। मुल्क की आजादी के बाद से लेकर 1985-87 तक मुसलमानों ने एक तरफा तौर पर कांग्रेस को वोट दिया, लेकिन उसने क्या सौगात दिए? बाबरी मस्जिद में मूर्तियां कांग्रेस ने बैठाई, और अगर ये मूर्तियां न बैठाई जाती तो आज हमारी बाबरी मस्जिद नहीं टूटती। बाबरी मस्जिद टूटने का भी गम है, लेकिन एक और गम है कि अगर बाबरी मस्जिद में मूर्तियां न बैठाई जाती तो मुल्क के हिंदू और मुसलमानों में ये तफरीक पैदा नहीं होती। ये तफरीक अगर किसी ने पैदा की है तो कांग्रेस उसकी जननी है। आज बीजेपी को इस मकाम पर किसी ने पहुंचाया है तो कांग्रेस ने पहुंचाया है। यही नहीं, फसादात में लाखों मुसलमानों की जानें, कारोबार के लूटने का मामला, मुरादाबाद से ईदगाह में नमाजियों के सीने पे गोली, हाशिमपुरा में हंडन नदी के किनारे गोलियां, भागलपुर में मुसलमानों के लाशों पर गोली की खेती, ये सब कुछ कांग्रेस से सौगात रहे। कांग्रेस के चाल चलन और चेहरे को देख लो। 2014 में आप सबने वोट दिया और अख्तरुल ने कुर्बानी देकर हजरत मौलाना सऊद काज़मी के दिल को यकीनी बनाया, लेकिन जब हमारी शरीयत पर तलाक बिल पर हमला हुआ, इस जालिम कांग्रेस ने हमारे आलिम दीन को अपने शरीयत के लिए भी बोलने की इजाजत नहीं दी। नौजवानों में मुबारकबाद देता हूं कि जुर्म कभी न कभी सजा ले ही रहे। जिस जुर्म की पादाश में अल्लाह का शुक्र है, आज पूरे किशनगंज में नौजवानों ने तय कर लिया है, ए कांग्रेस के गुलामों, तुम्हारी पार्टी ने मेरे मौलाना को शरीयत के मामले में पार्लियामेंट में बोलने नहीं दिया है, तुम नाकारा हो, तुम मेरी बस्ती में भी आवाज नहीं लगा सकते हो। आज पूरे इलाके में और किसी ने कहा भी था, आवारा हूं तो भगा क्यों नहीं देते, नाकारा हूं तो सजा क्यों नहीं देते। मैं हूं जावेद, 5 साल तक न देखोगे मेरी सूरत, मुझे एमपी बना क्यों नहीं देते। 5 सालों तक आपने उसकी सूरत नहीं देखी। मेरे भाइयों, इस वक्त कांग्रेस पार्टी का जो जुर्म है वो अपनी जगह है, लेकिन ये नाकारा सांसद, पार्लियामेंट में नौजवानों 3 काम, पार्लियामेंट से बाहर 1 काम। नंबर 1 वो कानून बने मुल्क के लिए, मिल्लत के लिए, इलाके के लिए मुफीद तो उसकी हिमायत, अगर मुखालिफ तो उसकी मुखालिफत। यहाँ पर एक बार भी उसकी जबान न खुली। मुल्क के खजाने से, टैक्स के पैसे से तरक्की में हिस्सेदारी, कहीं जबान नहीं खुली। सरकारी मंसूबों को जमीन पे उतारने के लिए कहीं जबान नहीं खुली। अवाम के दरमियान में बेदारी, उनके मसाइल का हल, कहीं जबान नहीं खुली। ये चारों सवाल सही है, सही है। इस चारों सवाल का जवाब जावेद के पास है? नहीं है। जिसके पास हमारे सवालों का जवाब नहीं है, क्या वो हमारा नुमाइंदा बन सकता है? नहीं बन सकता है। तो ये तय कर लो कि हम चाहें तो तख्त पे बैठा सकते हैं, हम चाहें तो तख्त से उतार सकते हैं। अब की बार भाई जनाबे तस्वीर साहब ने कहा, कोठियार लोगला पहले की कोचिल, अरे नजर नाकारा से की करबो कोठियार से गालियों दुआ है, वोटो दुआ हो, लेकिन अब की बार कोठियार लोगला की बोलो, नहीं नाकारा गाली दूं न वोट दूं, अब की बार पास थोड़ी मानव वोट दूं। ये तय कर दिया है लोगों। आज पूरे इलाके में फिरो, कांग्रेस के जमानत जब्त करने का फैसला लोगों ने कर लिया है। दूसरी तरफ आओ, एक नटवर लाल आया है, छोटा मोदी कहो या नाटा मोदी कहो, जो आज से 3 महीना पहले कहता था मोदी भगाओ, मोदी भगाओ, देश बचाओ, देश बचाओ। अब 3 महीने में ऐसा हृदय परिवर्तन हुआ है, अब कहता मोदी लाओ मुझको बचाओ, मोदी लाओ मुझको बचाओ। ये अय्यार, ये मक्कार,
اس نے سیاست میں ہمیں سے لوگوں کے ساتھ دغابازی کی ہے، دھوکہ دیا ہے، نوجوانوں کو بگاڑا ہے، رشوت خوری میں اضافہ کیا ہے، اور بے غیرتی اس قدر کہ اپنے مسند و ممبر و محراب و آبرو کا بھی خیال ہے۔ مجاہد ان کے سیدائیوں سن لو کہ شنگن کی یہ سرزمین غریب ہو سکتی ہے، تمہارے طرح زمین فروش نہیں ہو سکتی۔ اور کیا ہے، 2010 میں تم بی جے پی کے ساتھ آئے تھے، کوچا دمن کے لوگوں نے نکار دیا تھا۔ 2014 میں اختر الایمان کے خیرات پر تم ایم ایل اے بنے، جب اختر الایمان نے ججیوں کو بھاجپا سے سلیکٹ کیا۔ 2015 میں تم ایم ایل اے گٹھ بندھن کے نام پر بنے۔ 2020 میں جب تم پھر بھاجپا کے گود میں گئے تو کوچا دھامن کے لوگوں نے ایسی سبق پڑھائی ہے جس کی پٹائی سے اب بھی تمہارے آنکھوں کے آنسو بند نہیں ہوئے۔ اور آج جبکہ پورے ملک میں مودی نے ایک طرفہ طور پر مسلمانوں کے خلاف ایک خوف کا ماحول طاری کر دیا ہے، ایک ڈر کا ماحول طاری کر دیا ہے، کہیں ٹوپیاں اتاری جا رہی ہیں، کہیں داڑیاں اکھاڑی جا رہی ہیں، کہیں بیٹیوں کے نقاب چھینے جا رہے ہیں، کہیں قبرستانوں پر قبضہ ہو رہا ہے، کہیں مسجدوں کے مینارے توڑے جا رہے ہیں، اور حد تو یہ ہے کہ نماز کی حالت میں نمازی کو لات سے مارا جاتا ہے۔ اس صورتحال میں بی جے پی کا دامن کوئی بے غیرت مسلمان پکڑ سکتا ہے، جس کے اندر میں غیرت ہوگی وہ کبھی بھی اس کا دامن نہیں پکڑ سکتا۔ نوجوانوں، تمہیں یاد ہونا چاہیے 2002 میں گودھرا میں کیا کچھ نہیں ہوا۔ مودی کے شاسن کال میں کیا ہوا؟ گودھرا میں باپ کے سامنے اس کی بیٹی، بھائی کے سامنے اس کی بہن، اور بچوں کے سامنے اس کی ماں کی عزت کو تار تار کیا گیا۔ بلقیس کی اس کے بچوں کے سامنے عزت دی گئی، سوراب کے آنکھ پھوڑے گئے، اور ماں کے آغوش سے دودھ پیتے بچوں کو آگ میں پھینکا گیا۔ یہ منظر یاد ہے؟ یہ منظر یاد ہے؟ بولو، ارے یہ خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی۔ اس دور میں جینا ہے تو کوہرام مچا دو۔ یہ منظر یاد ہے؟ سی اے اے کا کالا قانون بنا اور کود کود کے تقریر کرتا تھا کہ ہم سی اے اے کے خلاف ہیں، اور اس کا آقا نیتیش کمار سی اے اے کے سمرتھن میں ووٹ دے رہا تھا۔ 370 اور طلاق بل میں نیتیش نے مودی کا ساتھ دیا۔ یہ دوگلے ہیں، آگے کا کردار کچھ، یہاں کا کردار کچھ۔ آج مسلمانوں کی بستی میں جاتا ہے تو نیتیش کا جھنڈا لے کے، اور جب غیر مسلمانوں کی بستی میں جاتا ہے تو کہتا ہے مجبوری ہے، اصل تو ہم پردھان منتری مودی کو بنانا چاہتے ہیں۔ اے مجاہد، تو مودی کو پردھان منتری بنانا چاہتا ہے جو میری شریعت کا دشمن ہے، جو مسلمانوں کے مسجد و ممبر و محراب کا دشمن ہے، جو مسلمانوں کو لباس سے پہچانتا ہے، جو خدا کے گھر کا دشمن ہے۔ کیا نوجوانوں خدا کے گھر کے دشمنوں کا ساتھ دو گے؟ جس نے بلقیس کے ساتھ گناہ کیا اور اس کی اس نے حمایت کی، اس سے بدلہ لوگے کہ نہیں لوگے؟ گجرات کے قاتلوں سے بدلہ لوگے کہ نہیں لوگے؟ جنہوں نے گودھرا میں ہماری ماں بہن کی عزت لوٹی، بدلہ لینا ہے۔ سی اے کا کالا قانون مسلمانوں کے خلاف، اس قانون کے بنانے والے سے لڑنا ہے کہ نہیں ہے؟ ابھی پورنیہ آیا مودی، کیا بولا؟ سیمانچل میں گھسپیٹیے ہیں، تو مجاہد سے پوچھو کہ تو بھارت کا بیٹا ہے یا تو گھسپیٹیا ہے؟ تم اپنے بارے میں اپنے آقا سے صفائی لو، جب تک صفائی نہیں لوگے تم کو بستی میں گھسنے نہیں دیں گے۔ باپ کا قاتل اگر بستی میں آئے تو کرسی لے کر دوڑو گے کہ گردن پر ہاتھ رکھو گے؟ آواز سے بولو، یہ بات بتاؤ، گودھرا کے قاتلوں کی حمایت کرنے والا بستی میں آئے گا تو کرسی دو گے کہ گردن پر ہاتھ دو گے؟ ہاں، یہ طے کر لو، جس قوم میں غیرت نہیں ہوتی اس کی نسلوں میں جیالے پیدا نہیں ہوتے۔ گردن جھکا کر جینے والا غلام بنتا ہے، اور گردن اٹھا کے جینے والا گردن کٹ بھی جائے تو اس کی نسلوں سے سردار جنم لیتا ہے۔ آج ہمیں سرداروں کو جنم دینا ہے۔ میرے بھائیوں، جس نے ہمارے نمازیوں سے پر لات مارا، اس سے بدلہ لوگے کہ نہیں لوگے؟
تو اس کا ساتھ دینے والوں کو اپنے بستی میں داخل ہونے مت دو۔ دو تین چیزیں کہوں گا میں۔ اس وقت ملک کی جو فضا ہے، حکومت کس کی بنے گی غیب کو پتا ہے، لیکن مودی کے لوگوں کا نشانہ ہے کہ ہم 400 پار لے کر آئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دستور کا جو سیکولر ڈھانچہ ہے، دستور نے جو مسلمانوں کو حقوق دیے ہیں، کچھ اسٹیٹ میں جو مسلمانوں کو 4% 5% ریزرویشن ملا ہوا ہے، یہ اپنی تعداد 2/3 لا کر اس کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ ملک کی آزادی گردن کٹا کر ہمارے بزرگوں نے لی تھی، اور اس کا سب سے بڑا انعام ہمارا دستور تھا، اور آج اگر اس سنویدھان کو کوئی ختم کرنا چاہتا ہے، اس کے خلاف اٹھو گے کہ نہیں اٹھو گے؟ آج MIM کی لڑائی، بیرسٹر اویسی کی لڑائی اور اختر الایمان کی قربانی اسی لیے ہے۔ ابھی میرے 4 ساتھی بھاگ گئے، وقت ان کے ساتھ انصاف کرے گا، لیکن نتیش جی نے مجھے کہا راجد اچھا لگے یا جدیو، آج آئیے منتری بنیے، کام کرائیے۔ اختر الایمان کے پاؤں نہیں ڈگمگائے۔ کانگریسیوں نے کہا میرا ٹکٹ لے لیجیے، 2019 میں کہا میرا ٹکٹ لے کے لڑیے۔ احمد پٹیل صاحب نے میرے دوستوں کو بھیجا، میرے بھائی اختر الایمان کے پاؤں نہیں ڈگمگائے۔ کئی مواقع آئے ان لوگوں نے، لیکن اختر الایمان کو یہ ضد کیوں ہے؟ ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر سوچو۔ کچھ وصولوں کا نشہ تھا، کچھ مقدس خواب تھے، یہی فی زمانہ شہادت کے اسباب تھے۔ وہ مقدس خواب کیا ہے؟ وہ مقدس خواب یہ ہے کہ آج اس ملک میں ذات پر آدھارت راجنیتی، یادو 14% اپنا لیڈر بنا لیا، 3% ماجھی نے اپنی پارٹی بنا لی، 2% ملاحوں نے اپنی پارٹی بنا لی، 6% کوئری کڑیوں نے اپنی پارٹی بنا لی۔ اے غیور مسلمانوں اور دلتوں، آپ کی کوئی پارٹی نہیں۔ میں اس لیے موزیر نہیں بنا کہ میں وہ جلی ہوئی اینٹ ہوں، میں بنیاد بنوں گا، کرائے کے محل میں نہیں، چھوٹی سی جھوپڑی اپنی الگ کھڑی کروں گا۔ آج وہی وجہ ہے کہ ہم نے یہ قربانی دی ہے اور کشن گنج کو اس مقام پہ لایا ہے کہ ایک اگر ٹکٹ کے خاطر کشن گنج کے نہ جانے کتنے لوگ دلی اور پٹنہ کی درباری کر رہے تھے، لیکن اللہ کا شکر ہے بیرسٹر اسدالدین اویسی کی سیاسی حکمت عملی، آپ سبوں کا سپورٹ اور اختر الایمان کی قربانی نے آج کشن گنج کو یہاں پہنچا دیا ہے کہ کشن گنج کے بیٹے کے پاس پورے بہار کے لوگ آ کر 1 گز ٹکٹ کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اس طاقت کو سمجھو۔ دیکھو جسم کتنا توانا ہو، اگر گردن نہیں ہے تو وہ لاش ہے۔ جس جسم میں گردن نہیں وہ لاش ہے۔ جس بستی کا کوئی سردار نہیں وہ بستی برباد ہے، اور جس قوم کا کوئی لیڈر نہیں وہ قوم بھی مانندے لاش ہے۔ کل تک دلی کی سلطنت ہماری تھی، لال قلعہ پر پرندہ بھی اڑتے ہوئے گھبراتا تھا۔ آج دلی کی سڑکوں میں نماز کی حالت میں لات مارے جا رہے ہیں۔ آؤ ایک سیاسی جماعت کو کھڑی کرو، MIM اسی کا نام ہے۔ ہم وزیر بننے کے لیے نہیں آئے ہیں، اپنی قوم کو اپنی لیڈرشپ دینے کے لیے آئے ہیں۔ مجھ کو جو ساتھ دیا ہے لوگوں نے، میں کوچا میں الیکشن لڑا، بہادر کے لوگوں نے جا کے ساتھ دیا۔ میں امور میں الیکشن لڑا، بہادروں جو کوجانور کے لوگوں نے ساتھ دیا۔ لوگوں آپ کی اتنی قربانیاں میرے ساتھ ہیں، میری نسلیں بھی آپ کے اس حسن سلوک اور آپ کے اس خلوص کا بدلہ نہیں دے سکتی، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میں نے بھی وہ کام کیا ہے، کہ میں وہ کام کر رہا ہوں کہ 70-75 سالوں کے بعد سب سے پہلے اگر مسلم قیادت داخل ہوتی ہے پٹنے کے اسمبلی میں تو وہ سیمانچل کا بیٹا اختر الایمان کے حوالے سے داخل ہوتی ہے۔ پٹنے کی در و دیوار کو آج خوف ہے، آج لالو سوتا ہے تو دل دھڑکتا ہے مسلمان میری غلامی سے نکل گیا۔ نتیش کا دل دھڑکتا ہے کہ مسلمان میری غلامی سے نکل گیا۔ کانگریس بیچاری رات کو اٹھ کے روتی ہے کہ مسلمان میرا غلام نہیں رہا۔ اویسی نے کیسی آزادی دی ہے کہ پورے ہندوستان میں مسلمان آج تخت و تاج کی نہیں اپنے قیادت کی لڑائی لڑ رہا ہے۔ کچھ نادان کہتے ہیں وکاس وکاس،
कोचारमन में जाके देखो, कंकर पत्थर चीख चीख कर कह रही है कि अख्तरुल इमरान के जमाने में जितने पुल बने, जितनी सड़कें बनी, जितने बिजली के स्कीम मंजूर हुए, आज तक सरकारी एमएलए नहीं कर सका। लेकिन हाँ, एक चीज का विकास में नहीं कर सकता, और अल्लाह का शुक्र है, मैं कहता हूँ कि अख्तरुल ईमान के बदकिस्मती का दिन होगा जिस दिन कोई दलाल उसकी तारीफ करे। जिस तरह से सूरज निकलता है तो चमगादड़ अंधा हो जाता है, अख्तरुल ईमान जहाँ खड़ा होता है दलाल वहां परेशान हो जाता है। इन दलालों के खिलाफ हमने एक लड़ाई लड़ी है। इसी वजह से ये दलाल लोग आज तीर लेकर आए हैं। तीर को तीर समझना भूल है, हकीकत में ये नरेंद्र मोदी का ही भूल है। इसलिए आप इस पर प्रेम में मत आइए, ये धोखेबाज है। ये कुछ लोग कहते हैं तरक्की हो गई, तरक्की। ए मेरे भाइयों, याद है नवाज रसूल ने शहादत दी थी, किस बुनियाद पर? नमाज के क़याम के लिए नहीं, रोजा की फर्जियत के लिए नहीं, तख्त के लिए नहीं, बल्कि इस्लाम ने जो मेयार सियासत बताई कि पहले एतमाद हासिल करो तब खिलाफत, और पहले खिलाफत बाद को एतमाद नहीं। रसूल सिकनी के खातिर नवाज रसूल ने अपनी गर्दन कटा दी, लेकिन जालिम के हाथ में, गैर वसूली लोगों के हाथ में हाथ डालना गवारा नहीं किया। हम भी गुलाम रसूल हैं, हमको भी यह हद करना पड़ेगा कि जो लोग इस्लाम दुश्मन की ताकत में जाकर हीरे जवाहर की बारिश करेगा, हम भूखे पेट बढ़ तो सकते हैं, लेकिन हराम नवाले से अपने हक को तर नहीं कर सकते। विकास, अरे ताली ऐसी बजाओ कि नीतीश का सियासी रुखसार और नरेंद्र मोदी का राजनीतिक गाल दोनों लाल हो जाए। ताली ऐसी बजाओ, ताली ऐसी बजाओ। देखो लोग विकास विकास, किस चीज का विकास बता दे। जो एमएलए भागकर सरकारी पार्टी में गए, मैं आज अमोड़ में 200 करोड़ से 1 किलोमीटर से लंबा पुल संयोजन कराया। जो लोग सरकारी पार्टी में गए, एक कलवर्ट भी बना सके क्या? देखो, मांगने से भीख मिलती है और लड़ने से हक मिलता है। अख्तर भीख नहीं मांगना चाहता है, अपने हक की लड़ाई लड़ना चाहता है। इसलिए आपको देखकर हमें बड़ी खुशी है कि इस वक्त उठिए, उन हमारे नादान नौजवानों को समझाइए जो लोग कहते हैं कि हम लोग तो पहले से जदयू में थे। तो मैंने कहा, रे चौक पर एक दूध वाले की दुकान थी, जाके दूध पीते थे, मलाई खाते थे। अब उसने शराब की दुकान कर ली, तो क्या दुकान बदलोगे कि नहीं बदलोगे? ये कसाई था चौराहे पे जो बकरा काटता था, अब बोला बकरा काटने में नफा नहीं होता, छोटा छोटा काला जानवर काटने लगा है। तो क्या कसाई की दुकान बदलोगे कि नहीं बदलोगे? कुछ सब है बोलता है कि काला हो कि गोरा, हम दुकान नहीं बदलेंगे, हलाल हो कि हराम। ऐसे लोगों को उनके हाल पर छोड़ दो, उससे ईमान की सलामती की दुआएं करो। मैं उलमा इस्लाम से पूछना चाहता हूँ, इस्लाम का पैमाना है न करबल में, न मक्तल में, न शाह के आगे मोमिन झुकता है फकत अल्लाह के आगे। लोगों, लेकिन गैरुल्लाह के सामने में एक आदमी कुर्सी के लिए झुकते हुए देखा कि नहीं? फूल चढ़ाते हुए देखा? अरे यूट्यूब में देखा, बोलो, देखा कि नहीं देखा? ये ईमान फरोसी, जमीर फरोसी की है कि नहीं है? हम अपने उलमा इस्लाम से गुजारिश करेंगे कि आपको इसके बारे में वजाहत करनी चाहिए। जो शख्स अपनी कुर्सी को हासिल करने के लिए अपने अकीदे की कुर्बानी दे सकता है, कल पार्लियामेंट में जब शरीयत के खिलाफ कोई बिल आएगी तो उसका अगला भी बोलने की हिम्मत नहीं कर सकता। इससे मैं कहता हूं कि ऐ लोगों जो गोधरा की हिमायत कर रहे हो, तुम समझ लो, सुन लो कि गोधरा के जालिमों को जिसने साथ दिया, तुम्हारे दरवाजे तक गोधरा का जालिम आएगा, तुम्हारी बहन और बेटियों की इज्जत महफूज रहेगी कि नहीं रहेगी, ख्याल रखो। लेकिन सीमांचल के लोगों ने तय कर लिया है कि हम अपनी बहु बेटियों को गोधरा के जालिमों के हवाले करने के लिए तैयार नहीं है। आज हमको तय करना पड़ेगा। इन हालात में वोट अल्लाह की अमानत से आज मुल्क में अगर आपने अपने पहरेदारों को पार्लियामेंट में नहीं भेजा तो आपकी आवाज नहीं उठ पाएगी। इनका पूरा किरदार देख लो। शेर याद आता है, एक तरफ झंडा लेकर कहते हो नीतीश के साथ, तो नीतीश क्या प्रधानमंत्री बनने जा रहा है? तुम जो दिल्ली जाने वाली गाड़ी में पूरब रुख से बैठ जाओगे, अभी कुछ उलमा को लेकर खालिद अनवर दलाली कर रहे हैं। ये लोग वार्ड मेंबरी भी नहीं जीत सकते हैं, मालिश करके एमएलसी बन गया है।
आके हमारे कुछ उलमा को बहस कराता है। देखिए समझिए, सरकार उन्हीं की बनने जा रही है, और सरकार बनेगी तभी आपका मदरसा का DATA बढ़ेगा, तभी हम लोग कुछ काम करा सकेंगे, तभी सड़क बना सकेंगे, तभी पुल बना सकेंगे। मैं उन दलालों से कहना चाहता हूं, तुम हमारे उलमा के जमीर को नहीं खरीद सकते। हमारे उलमा भूखे प्यासे अपना मकतब चला सकते हैं, तुम्हारे हीरे जवाहर की बारिश भी होगी तो तुम्हारे हराम नवाले को उठाने के लिए तैयार नहीं है। और अगर ऐसे हो जाए लोग, तो फिर तरक्की के नाम पर तवायफ के बारे में क्या ख्याल है? 5 साल तक तवायफगिरी करे कोई, और इलेक्शन के सामने पैसे बांट दे, और जो सच्चा खादिम काम करे उसको हक न मिले, ये जुल्म है कि नहीं है? आज कांग्रेस के लोग हमारे लोगों को खरीद रहे हैं, हमारे लोगों को खरीद रहे हैं। कल तक जो नौजवान अवैसी जिंदाबाद कर रहा था, आज उसकी जबान बदलने की कोशिश। मेरे पास पैसे नहीं है, लेकिन हाँ, जिस्म के अंदर में जो खून का एक कतरा है, वो जालिमों के खिलाफ मजलूमों को हक दिलाने के लिए, और सीमांचल से एक ऐसी क़यादत जो बिहार के मजलूमों की आवाज बन सके, उसके लिए मैंने तय कर लिया है। जहां तक जाना पड़ेगा मैं चाहूंगा, लेकिन जालिमों से कभी समझौता नहीं करूंगा। इन जालिमों के लिए, इन दो नस्लों के लिए, इन दोगलों के लिए बड़ा अच्छा शेर पढ़ा के शायर ने कि इस कातिल से और मकतूल से हमदर्दी भी, ए मुनाफिक इस मोहब्बत की जदा किससे मांगेगा? सजदा खालिद को भी और इबलीस से याराना भी, कल हश्र के मैदान में बोल मुनाफिक जदा किससे मांगेगा? एक तरफ मुसलमानों की मस्जिद में हाजिरी, दूसरी तरफ मुसलमानों के मस्जिद के तोड़ने वालों को ताकत, ये सीमांचल की जमीन बर्दाश्त नहीं करेगी। नौजवानों, हम और आप अपने महबूब लीडर को सुनना चाहते हैं, बदला लेना चाहते हो CAA वालों से? बोलो। जिसने हमारे नमाजी को नमाज की हालत में लात मारा, उसको लात मारना चाहते हो? क्या दिल्ली जाके लात मारोगे? मैं तुमको बताता हूं, 26 अप्रैल को जब पतंग के निशान पर वोट डालोगे, तो हमको लात मारने वालों के सर पर जूते बरसेंगे इंशाअल्लाह। और हौसलों से इतना पतंग उड़ाओ, इतना पतंग उड़ाओ कि सीमांचल बोले पतंग पतंग पतंग, और दलालों की नस्लों को क्या जीना क्या कर दे? तंग तंग तंग। उड़ाओ सब मिलके पतंग, दलालों को जीना कर दो तुम हम तंग। सीमांचल के नौजवानों की तरफ से चंद मिसरे याद आते हैं। फूल नफरत का चमन में अपने खिलने नहीं देंगे, तीर अदावत की दुश्मनी की, जात पात की भेदभाव की, तीर अदावत की अपनी बस्ती में चलने नहीं देंगे। फूल नफरत का चमन में अपने खिलने नहीं देंगे, तीर अदावत की अपनी बस्ती में चलने नहीं देंगे। किशनगंज पार्लियामानी हल्के के नौजवानों ने खाई है कसम, दलालों को नेता कभी हम बनने नहीं देंगे, दलालों को नेता कभी हम बनने नहीं देंगे। ठीक है, दलालों को नेता नहीं बनने देना है। कांग्रेस ने मस्जिद तोड़वाई कि नहीं? राजद ने नौकरियों में धोखा दिया कि नहीं? अभी जाति आधारित गणना आई है, बिहार में 2,31,00,000 मुसलमान है, नौकरी में हिस्सेदारी उनकी होती है 3,68,000। 1,73,000 नौकरी देकर 1,95,000 पढ़े लिखे नौजवानों को नौकरी से महरूम रखा। सीमांचल जो आज गरीब है, माँ मरती है, दिल्ली पंजाब में बेटा रोता है, हर महीने में जो मरी हुई लाश आती है। सुन लो जरा, कहता हूं, मैं असेंबली में गया, मैंने कहा माननीय मुख्यमंत्री जी, जो बीवी बच्चों को छोड़कर कमाने मजदूर जाता है, वो 100 रुपए कमा के लाता है, तो 30 रुपए आपको, 20 रुपए दिल्ली को देता है। बाहर मर जाता तो उसकी लाश नहीं आती, उसकी बीवी रोएगी कि लाश लाएगी? लाश लाना होगा। सरकार ने कानून बनवाया और मंत्री ने कहा, अख्तर साहब ने वकालत की थी, मजदूरों को बाहर से लाने का सरकारी खर्च पर इंतजाम हो गया। और आज दलाल चंदा की लाश में जाके फोटो के पास मुस्कुरा के कहता है, दरख्त गिरा आंधी में और पगला बोला हमने उखाड़ा। लाश आती है चंदे में और जाके कुछ एम्बुलेंस देके बोलता हम लाश लेके आते हैं, तो तुम कब्र खोदने में रह जाओ, तो यही तुमको नसीब हो। हम सीमांचल को आबाद करने की लड़ाई लड़ रहे हैं इस वक्त सुरजापुरी की आबादी 24.5 लाख, नौकरी में हिस्सेदारी होती है उनकी 39,000, सिर्फ 15,000 नौकरी मिली। डॉक्टर फरीद भाई, जो आज हमारे सिरसावादी भाइयों का 99% अस्तुर ईमान नहीं पतंग के साथ है, मजलिस के साथ है,
ان کی آبادی 13 لاکھ، نوکری میں حصے داری ان کی ہوتی ہے 21,000، نوکری صرف 5,500، اوروں کو 3 گنا 4 گنا نوکری، اور مسلمانوں کو آدھی سے کم نوکری۔ یہ ظلم ہوا کہ نہیں راجد کے زمانے میں؟ یہ 30 سال کی نوکریاں ہیں، اور کچھ سب لوگ کہا کہ نتیش کمار نوکری دے دیا۔ ارے نتیش کمار اپنے باپ کے گھر سے نوکری دے دیا؟ یہ تو بتاؤ، ریلیف بانٹا ہے تو تالی بجاتے ہو، آج جس سے گھر جلایا اس کو گالی نہیں دو گے؟ آج اگر ٹیچروں کی بحالی ہوتی تو کہا نتیش کمار، ارے بھائی کہاں سے رازق اللہ ہے، رازق کوئی سے بیمان ہے تمہارا؟ جن لوگوں نے 25 سال تک تمہارے اسکولوں میں مدرسے میں بحالی نہیں کی، اس کا وہ ظلم یاد نہیں؟ آج نوکری مل جاتی تو پھر تالی بجاتے ہو۔ تمہاری نسلوں کو جو پرائمری اسکول میں جو ہائی اسکول کا امتحان پاس کرایا، تمہارے بچوں کی صلاحیت کو غرق کیا، اس کو نہیں دیکھو گے؟ میرے بھائیوں، آج 30 سال کی نوکری میں راجد، کانگریس، جدیو، بھاجپا سب نے ہم کو لوٹا ہے۔ دھوکہ دیا کہ نہیں؟ کانگریس نے مسجد اڑوائی، راجد نے نوکری سے محروم رکھا، جدیو نے تمام تر مسلم دشمنی قانون میں ساتھ دیا، بھاجپا نے گردن کاٹی، سب نے دھوکہ دیا کہ نہیں؟ پارٹی نے ایک نعرہ تیار کیا ہے، اور مجھے حکم ہوا ہے کہ میں اپنے الیکشنی مہم میں اس نعرے کو گھر گھر تک پہنچاؤں۔ ساتھ دو گے نعرہ لگانے میں؟ میری آواز پھنس گئی ہے، آپ کی آواز ایسی ہونی چاہیے کہ نریندر مودی اور نتیش کمار کے کان کا ہریا پھٹ جائے۔ بازو اٹھاؤ کہ آسمان گھبرائے، آواز ایسی کہ دشمن گھبرائے۔ میں جو بولوں گا بولو گے انقلاب، ایسی آواز بہادروں کی ہوتی ہے، بہادروں کے ساتھ ہے انقلاب، انقلاب۔ اب سنو نعرہ، جو بولوں گا وہی دہرانا میرے بھائیوں۔ سب نے دیا ہے ہم کو چوٹ، جو بولتا ہوں وہی بولوں، سب نے دیا ہے ہم کو چوٹ۔ ارے بھائی جو بولتا ہوں وہی بولو، سب نے دیا ہے ہم کو چوٹ، سب نے دیا ہے ہم کو چوٹ۔ ادھر کچھ بھائیوں کے بازو میں طاقت ہے، ذرا سا کوئی دوائی وائی دے دو ان کو۔ سب نے دیا ہے ہم کو چوٹ، سب نے دیا ہے ہم کو چوٹ، سب کے دل میں ہے کھوٹ، اب نہ دیں گے ان بے ایمانوں کو، اب نہ دیں گے ان بے ایمانوں